अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन गिरामी, जंगल की दुनिया में लातादाद जिस्म के जानवर पाए जाते हैं, जिनमें से हर एक की अपनी जिसामत और तर्ज ज़िंदगी है। लेकिन अगर हम बात करें कि जंगल का सबसे बड़ा जानवर कौन सा है, तो यकीनी तौर पर हम सब के जहन में हाथी का नाम आएगा। यह कुदरत की एक ऐसी मखलूक है जिसका नाम कुरान मजीद में भी आता है। हाथी को इंसान का दोस्त भी कहा जाता है। नाज़रीन गिरामी, हाथी एक ऐसा मुनफरिद जानवर है जो अपने साथियों से ज़ुबान के ज़रिए या आवाज़ के ज़रिए भी, बल्कि अपने पाँव के खोरों से भी राब्ता करता है और दरपेश खतरात के मुतालिक भी ऐसे ही एक दूसरे को आगाह किया जाता है। हाथी दरअसल एक जज्बाती जानवर है जो कि रोता भी है और खेलता भी है और खुश भी होता है। अपनी पुरानी यादों को याद भी करता है और फिर इंसानों के साथ साथ इसका अजीब सा लगाव है। लेकिन प्यारे दोस्तों, आज के इस वीडियो में दो ऐसे इंसानों के हाथी का साथ एक ऐसे रवैये और सलूक और फिर हाथी ने उनके साथ क्या मामला किया, यह तमाम तफसीलात बयान की जाएगी। मगर आगे बढ़ने से कबल आपसे गुजारिश है, अगर आपने हमारे आज के इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर करें। शुक्रिया। तो दोस्तों आइए वीडियो शुरू करते हैं। नाज़रीन गिरामी, चंद दोस्तों ने जंगलात की सैर व तफरीह का प्रोग्राम बनाया। उन्होंने एक दाना आदमी को नसीहत के लिए बुलाया तो उस शख्स ने नसीहत की कि सफ़र में भूख और प्यास की तकलीफ़ पेश आती है और ख़तरों और जंगलों के बेयाबान इलाकों में अगर कोई चीज़ खाने को ना मिले तो भूख को ख़त्म करने के लिए घास और दरख्तों पर फल और पत्तों का पर गुजारा कर लेना। लेकिन जंगल में हाथियों के नौज़ायदा बच्चे निहायत खुशहाल, मोटे, ताज़े और सेहतमंद होते हैं। अगर कोई उन्हें मार दे या नुकसान पहुंचा दे तो फिर हाथी बदले के तौर पर उन लोगों का पूरे जंगल में पीछा करता है और उन्हें तलाश करता है और आखिरकार उन लोगों को मार डालता है जो कि हाथी के बच्चों पर हमलावर होते हैं। उस शख्स ने कहा कि खबरदार, भूख की शिद्दत में हाथी के किसी बच्चे को लुकमा न बना लेना। अगर तुमने ऐसा किया, उस हाथी के बच्चे को भून कर खाया, तो उसकी माँ हथीनी आवाज़ारी से ज़मीन सर पर उठा लेगी और फिर वो तुम्हें ज़िंदा हरगिज़ नहीं छोड़ेगी। इसलिए बेहतर है कि घास और पत्ते ही खाकर गुजारा कर लेना, मगर हाथी के किसी बच्चे पर हमला किसी सूरत ना करना। उस आदमी ने उन लोगों से कहा कि मैंने तुम लोगों को सफ़र पर रवाना होने से पहले ही आगाह करके अपना फ़र्ज़ पूरा कर दिया है। अगर तुम लालच में आकर मेरी नसीहत पर अमल ना किया तो फिर इसका जो भी अंजाम होगा उसकी जिम्मेदारी तुम होंगे। अब ये नौजवान अपने सफ़र पर निकल पड़े। दोस्तों अहबाब सैर व तफरीह करते हुए एक जंगल में जा पहुँचे। खाने का जो सामान था वो अपने साथ लाए थे, वो भी पहले ही एक रात में ख़त्म हो चुका था और उसकी वजह यह थी कि वो सारा दिन जो कि मुसलसल चले और कहीं नहीं रुके और भूख और थकावट से जिस्म निढाल हो चुके थे। हर कोई खाना दिखते ही उस पर टूट पड़ता था। उन सब ने मामूल से कोई गुना ज़्यादा खाना खा लिया था, जिसकी वजह से वो जंगल में जो अपने साथ कई दिनों के लिए सामान लाए थे, खाना लाए थे, वो पहले ही दिन एक दिन के सफ़र और एक रात के में ख़त्म हो चुका था। अब दूसरे दिन का आगाज़ हुआ और उन्हें फिर सफ़र के लिए निकलना था। लेकिन आज उन्हें जंगल ही के करीब एक पहाड़ पर चढ़ना था। इन दोस्तों ने फैसला किया कि पहाड़ की चढ़ाई जो कि मुश्किल भी है और उसके दौरान वो कहीं रुक पर कर खाना भी नहीं खा सकते और ना ही कुछ आराम कर सकते हैं और ना ही कोई ऐसा मौका होगा कि पहाड़ पर उन्हें खाने के लिए कुछ मिले। तो क्यों ना जंगल ही में कुछ खाने का इंतज़ाम कर लिया जाए। और वो सब दोस्त खाना खाकर पहाड़ी पर चढ़ने के लिए निकलने लगे। लिहाजा तमाम दोस्त खाने की तलाश में निकल कर पड़े, क्योंकि जो सामान वो अपने साथ लाए थे वो पहले ही एक रात में ख़त्म कर चुके थे। अब उनका मकसद कुछ ऐसा तलाश करना था
کہ جس سے سب کے دن بھر کی بھوک ختم ہو جائے۔ ناظرین گرامی، اب ان دوستوں کی نظر ایک ہاتھی کے بچے پر پڑی۔ ان کے دماغ میں ایک دفعہ تو اس عقل مند آدمی کی نصیحت ضرور آئی، لیکن جب انہوں نے دیکھا کہ ہاتھی کا بچہ بالکل اکیلا ہے اور اس کے آس پاس اس کی ماں کہیں موجود نہیں، تو انہوں نے اسی کو موقع غنیمت جانا اور کسی جنگلی بھیڑیے کی طرح یہ نوجوان اس ہاتھی کے بچے پر ٹوٹ پڑے۔ کسی نے اس کے سونڈ کو پکڑا تو کسی نے اس کی ٹانگوں کو دبوچا، کسی نے اس کی گردن کے اوپر پاؤں رکھا اور اس کو نیچے گرا دیا۔ نہ آؤ دیکھا نہ تاؤ، جھٹپٹ اس کو پکڑ کر ذبح کر ڈالا اور اس ہاتھی کے بچے کے گوشت کو بھون کر کھا لیا۔ لیکن ان میں سے ایک نوجوان ایسا بھی ضرور تھا، اس نے بھوک تو کاٹ لی، لیکن اس عقل مند کی نصیحت پر عمل کرتے ہوئے وہ نہ تو ہاتھی کے بچے کو ذبح کرنے کے عمل میں شامل ہوا اور نہ ہی اس کے بھنے ہوئے گوشت کا ایک بھی لقمہ کھایا، یہاں تک کہ اس نے گوشت کو ہاتھ تک نہیں لگایا۔ ناظرین گرامی، جب باقی دوست نے پیٹ بھر کر کھانا کھا لیا تو اب ان پر نیند طاری ہو گئی، لہٰذا ان لوگوں نے کچھ دیر آرام کرنے کے لیے، پھر اس کے بعد آگے بڑھنے کے لیے اور پہاڑ پر چڑھنے کے لیے فیصلہ کر لیا۔ اب اس پر اتفاق ہوا تو سب دوست سو گئے۔ دوسری جانب وہ دوست جو کہ سارے عمل میں کسی طرف سے شریک نہیں ہوا تھا، وہ ابھی جاگ رہا تھا کہ نہ جانے کہاں سے اسے ہاتھی کے بچے کی ماں ہتھنی چیختی، چلاتی اور چنگھاڑتی ہوئی ادھر آتی ہوئی نظر آئی۔ اس نے جب ہاتھی کی ماں کو آتے ہوئے دیکھا تو وہ سمجھ گیا کہ دانا شخص نے جو نصیحت کی تھی اس میں اس نے جو سزا کے متعلق اس نے بتایا تھا، اب اس کا وقت آ چکا ہے۔ اور یہ نوجوان جو ہی اپنی آنکھیں بند کر کے اپنی جگہ پر لیٹا رہا۔ ناظرین گرامی، اس ہاتھی کی ماں ہتھینی نے جب اپنے بچے کا خون دیکھا، اس کے جسم کی ہڈیاں جب ایک زمین جانب پڑی ہوئی دیکھی تو وہ شدت غم اور غیظ و غضب سے پاگل ہو گئی۔ ہاتھینی نے سب سے پہلے آگے بڑھی اور اس نوجوان کے قریب آئی جو ابھی تک جاگ رہا تھا، لیکن اس نے اپنی آنکھیں بند کر رکھی تھی۔ ہاتھینی نے اپنے سونڈ بڑھا کر اس کو سونگھا تو اس نوجوان کے جسم سے اپنے بچے کے خون کی بو محسوس نہ ہوئی، لہٰذا اسے اندازہ ہو گیا کہ یہ لڑکا میرے بچے کے قتل میں ملوث نہیں ہے، اور یہ سوچ کر آگے بڑھ گئی۔ پھر ہتھینی ان سوئے ہوئے نوجوان کی اور ان کے ارد گرد اس ہتھینی نے 3 سے 4 چکر لگائے اور وہ نوجوان کے جسم میں سے ہر ایک کے جسم سے ہاتھینی کے اپنے بچوں کی خون کی بو آ رہی تھی۔ ناظرین گرامی، اب ہاتھینی کے انتقام کی آگ بہت ہی زیادہ بھڑک چکی تھی۔ اس نے غصے میں باز کے اوپر پاؤں رکھ کر انہیں کچل ڈالا اور باز کو اپنے سونڈ میں جکڑ کر اتنے زور سے دبوچا کہ ان کے 2 ٹکڑے ہو گئے اور پھر وہ گھنے جنگل کی جانب دوڑ لگاتی ہوئی نکل گئی۔ ناظرین گرامی، یہ خلق خدا کے لیے ایک پیغام ہے کہ اللہ کے مخلوق پر ظلم کرنے والے اپنے ظلم سے باز آ جاؤ، کیونکہ ظالم کے منہ کی بو سے ظاہر ہو جاتا ہے کہ یہ اللہ کی مخلوق کو عذاب پہنچانے والا ہے۔ جبکہ ہم تو اس نبی کے امتی ہیں کہ جنہوں نے اپنی امت کو بارہا خاص طور پر تاکید کی کہ اپنے جانوروں کے ساتھ احسان اور نرمی کا معاملہ کرو۔ ناظرین گرامی، ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ وہ ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بتائے ہوئے طریقوں اور ان کے اسوہ پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین اللہم آمین۔ پیارے دوستوں، امید کرتے ہیں آپ کو آج کی ہماری یہ ویڈیو اور یہ واقعہ پسند آیا ہوگا۔ دوستو، اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا ہے تو ویڈیو کو لائک کریں اور مزید اسلامک ویڈیوز ہر روز حاصل کرنے کے لیے آپ تمام دوست ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں۔ دوستو، ہم آپ کے لیے ہر روز اسلامک ویڈیوز لاتے رہتے ہیں۔ دوستو، آپ تمام دوست ہمارے اس ویڈیو کو اپنے کچھ قریبی دوستوں میں شیئر ضرور کریں، جس سے ہماری یہ اسلامک باتیں ہمارے تمام مسلمان بھائیوں اور بہنوں تک ضرور پہنچ سکے۔ تو دوستو، میں ملتا ہوں آپ سے ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔